बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ हो। पाकिस्तान तहरीक के हिसाब से बल्ले का निशान छीन लिया गया, और कोई कुछ भी कहे लाख एहतियात के साथ। अगर मैं इतना बताऊं कि काजी साहब कल रात को काजी फायज़ ईसा नहीं, वाकई कोई 2018 का स्कोर इमरान खान से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बराबर करते हुए नज़र आ रहा है। मैं बहुत ये बात बड़े तहम्मुल से, ना ही कतन जज्बाती होकर बोल रहा हूँ, क्योंकि मैंने 2018 भी देखा और उससे पहले साकिब निसार साहब को भी देखा। और हाँ, बहुत हवालों से ऐसा लग रहा था कि काजी फायज़ ईसा साहब जो हैं, उन्हें कहना वो एक लोहार की जो उन्होंने देनी थी, किस तरह काजी फायज़ ईसा साहब के बारे में रेफरेंस हुआ, चाहे इसके कि इमरान खान साहब उसकी माजरत भी कर चुके थे। लेकिन बहरहाल जो वक्त की चोट है वो ठीक है, देखते हैं नुकसान क्या होता है क्या नहीं होता। हाँ, पाकिस्तान तरीके के साथ हुआ क्या, वो करने का जारी, पहले ज़रा वो आपको बताएं और फिर आपको दीगर कुछ इंटरेस्टिंग खबरें भी आपको सुनानी है। तहरीक इंसाफ को जी बल्ले का निशान उनसे छीन लिया गया और काजी फायज़ ईसा साहब ने ये फ़ैसला सुनाया। आधे घंटे बाद आना था उन्होंने, 7 साढ़े 7 बजे। फिर ये बात चली गई है रात घंटे से 2 घंटे, 2 घंटे से 3 घंटे, और फिर 5 साढ़े 5 घंटे बाद आधी रात को ये फ़ैसला 11:30 बजे सुनाया गया। पहले कहा गया कि शॉर्ट ऑर्डर होगा, लेकिन शॉर्ट ऑर्डर की बजाय फिर उसको पढ़ के सुनाया गया। उन्हें कहा माजरत चाहता हूँ इतनी देर लग गई, और चार्जशीट पूरी पढ़ के सुनाई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। मैं ज़रा चार्जशीट पहले आपके सामने रखूँ। उन्होंने कहा जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत थी तब भी इंट्रा पार्टी का इलेक्शन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने नहीं कराया था, ठीक है जी। और इलेक्शन कमीशन के कहने के बावजूद फिर लाहौर हाई कोर्ट ने इस सिलसिले में कहा था, तमाम चार्जशीट फिर करके आखिर में एक पूरा जवाब बनाया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बल्ले का निशान वापस ले लिया जाता है, क्योंकि इलेक्शन कमीशन की रेट कायम करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसलिए पेशावर हाई कोर्ट के जो जज हैं वो का मकल है, उन्होंने इस हद तक इस चीज़ों को नहीं देखा। तो बहरहाल पेशावर हाई कोर्ट के फैसले को कलअदम करार दिया जाता है। तो कोई शक नहीं जी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बहुत ज़्यादा नुकसान हो, बहुत बड़ा नुकसान हुआ। और ये महज तसल्ली तशफ़ी वाली मुकाम नहीं है, वाकई बहुत बड़ा। सर फिर ऐसे ही होता है ना। और इतने पहली बार पाकिस्तान में हुआ, क्योंकि इतने बड़े कैनवस, वो सेनेट के इंतखाबात तो एक छोटी सी चीज़ होती है, इतने बड़े कैनवस पर जाके इतना बड़ा होना काम बड़ी बात है, ये पहली बार ही हुआ है। तो बहरहाल बैरिस्टर गौहर साहब आए और उन्होंने बताया कि अदालत को के फ़ैसले का तो एहतराम है, लेकिन अदालत को इदराक ही नहीं, उनको समझ ही नहीं आ सकी कि हम क्या कहना चाह रहे हैं। जिन जो एलिगेशन हमारे पे लगाए वो हमारे पास तो प्रूवन ही नहीं होते। लेकिन बहरहाल अकबर एस बाबर साहब बहुत खुश थे। उन्हें कहा मैंने तवील जद्दोजहद की थी इस दिन के लिए। बहरहाल उन्होंने 8.5 लाख जो वोटर है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी के इलेक्शन में, उनमें से किसी का एतराज़ नहीं था सिवाय अकबर एस बाबर साहब को। तो अंदाज़ा आप खुद ही कर लें। तो बहरहाल तहरीक इंसाफ का नज़रियाती के साथ इत्तेहाद था, और उसकी भी डिटेल बताता हूँ। फिर एक अदद प्रेस कॉन्फ्रेंस करवा दी गई, मतलब पीटीआई को हाथ पांव बांध करना जी हाँ छोड़ा गया। मज़ीद उसकी कुछ तफसील भी बता देता हूँ। अब पीटीआई क्या करेगी, प्लान बी तो पीटीआई का ये था ना कि इस पर आखिरी तारीख तक अमल दरामद शुरू होना था। वो शुरू किया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नज़रियाती, जी हाँ, उससे गुज़िश्ता साल दिसंबर में मुआहदा किया था। ये था प्लान बी। इस मुआहदे का किसी को नहीं पता था और किसी को कानो कान खबर नहीं थी। जब इस प्लेटफॉर्म से टिकट अनाउंस हुआ ना, जी हाँ, गुज़िश्ता रात को, तो उस टिकट अनाउंस के बाद पता चला है कि जनाब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बी जो प्लान बी था वो बड़ा ज़बरदस्त था कि उसमें बल्लेबाज का निशान था, और वो पूरा कॉन्ट्रैक्ट एक साइन हुआ था। उसकी वीडियोस भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास है। तो और ये दिसंबर का मुआहदा था, मगर इलेक्शन कमीशन को सारी बातें किसी और तरीके से जहन साजी हुई भी है उसकी। तो उसने फिर क्या किया, इलेक्शन कमीशन ने फ़ौरन नोटिस लिया कि ये टिकट तो हो नहीं सकती। उन्हें जल्दी से नोटिफिकेशन जारी करके आरओज़ को मना कर दिया कि आपने किसी भी सियासी जमात का के साथ वाबस्ता शख्स किसी दूसरी सियासी जमात को उसकी टिकट नहीं लेनी, ठीक है जी। ये मना किया। तो दूसरी तरफ नज़रियाती के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नज़रियाती के उनका मजाक बड़ा उड़ाया, वो इसलिए वही हंसी आ रही। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नज़रियाती के जी जो हैं इकबाल डार साहब, वो बड़े अच्छे से मैनेज हो गए। और एक तो उनकी टांग वैसे भी कमज़ोर थी, लेकिन आंखें सूजी हुई थी। साफियों ने पूछा क्यों सूजी हुई, उन्हें कहा बस थोड़े आंखों में कोई चीज़ चली गई थी। उन्हें कहा जनाब ये आंख के पास निशान क्यों है, मिसिंग थे ना कल दोपहर से ही। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कल दोपहर को बता दिया था कि इकबाल डार साहब मिसिंग हो चुके हैं। तो उन्हें कहा मिसिंग थे, तो उन्होंने कहा नहीं जी ऐसी कोई बात नहीं है। फिर उन्होंने 7:30 बजे, बस वैसे ही थोड़ी शेव करते हुए कट भी लग गया था, तो अच्छी खासी उनकी तबीयत कुछ अपसेट थी। तो बहर 7:30 बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस का उन्होंने ऐलान कर दिया। हालांकि 5 साढ़े 5 बजे पहले ही लोग कह चुके थे कि जो इकबाल साहब हैं, इकबाल डार साहब,
وہ آ کے قدر پریس کانفرنس کریں گے اور اس میں پاکستان تحریک انصاف کے ٹکٹوں سے متعلق وہ بتائیں گے کہ میں نے ٹکٹ جاری نہیں کیے. تو یہ بڑے بڑے دیکھا نا، میں نے پہلے کہہ دیا، میں غریدہ فاروقی وغیرہ کے ٹویٹر ہینڈل دیکھ لیں تو آپ کو سب کو پتہ چل جائے گا کہ یہ ساری چیزیں ان کو پہلے سے موجود تھی، پتہ تھی. تو لڑکھڑاتے ہوئے آئے جی، آنکھوں پہ زخم بھی تھا. اور وہ کہتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کو جو ٹکٹس دی گئی ہیں پاکستان تحریک انصاف نظریاتی کی، اس سے میرا کوئی تعلق نہیں ہے. یہ میرے ساتھ فوجری ہوئی ہے. الیکشن کمیشن کو اس سلسلے میں باقاعدہ طور پر کوئی حکم لگانا چاہیے، کوئی فیصلہ کرنا چاہیے. تو اب پاکستان تحریک انصاف کا ان ٹکٹوں سے کسی قسم کا کوئی تعلق نہیں ہے. تو پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں نے آزاد ایسے سے کھڑے ہونے کا اس کے بعد فیصلہ کر لیا. کچھ لوگوں نے تو آزاد ایسے کی وہ بھی کر دی، پھر کسی کو جو نشان جاری ہونے تھے وہ تو ہوئے. تو اس دوران کچھ گرفتاریاں بھی ہوئی. ان گرفتاریوں میں N55 سے راجہ بشارت صاحب کے کاغذ چھین لیے گئے، ملتان سے وہی بیرسٹر وسیم صاحب کے، جہاں زیب کھچی صاحب کو گرفتار کر لیا گیا، وسیم کو گرفتار کر لیا گیا، حامد اقبال شاہ کو گرفتار کر لیا گیا. عالمگیر خان نے بتایا کہ الیکشن کمیشن ٹائم پہ ٹائم بڑھا رہا ہے، لیکن 5 بجے کا الیکشن آفس تو بند ہو چکا ہوا ہے، RO آفس بند بھی ہو چکا ہوا ہے. تو یہ تمام چیزیں تھیں. اب پاکستان تحریک انصاف کے لیے کوئی شک نہیں ایک مشکل درپیش ہے. بیرسٹر گور صاحب نے کہا ہم ریویو پہ جائیں گے، اور انہوں نے یقین ہے کہ سپریم کورٹ کا جو یہ فیصلہ ہے یہ کالعدم ہو جائے گا. اب ریویو میں کم از کم قاضی فائز عیسیٰ صاحب نہیں ہوں گے، ریویو میں محمد علی مظہر صاحب نہیں ہوں گے، اور مسرت ہلالی صاحبہ نہیں ہوں گی. لیکن بہرحال وہ ریویو جائے گا، وہ یہ کہہ رہے ہیں. ٹھیک ہے جی. مطلب سچی بولیں تو اب الیکشن پہ نا اتنا پتہ چل گیا کہ ریاست کسی طور پر نہیں چاہتی کہ پاکستان تحریک انصاف ہو الیکشن میں، اس کے بلے کا نشان ہو، پاکستان تحریک انصاف کے بلے کو ووٹ پڑے. کوئی شک نہیں سپریم کورٹ کی ساکھ اس فیصلے سے بہت زیادہ مجروح ہے، اور ایک مدت تو یاد رکھا جائے گا. جسٹس منیر، جسٹس ثاقب نثار، جی ہاں، ان کے فیصلے لوگ اب بھول جائیں گے. قاضی فائز صاحب کا یہ فیصلہ ضرور آئے گا. امید تھی کہ اس سپریم کورٹ سے اب سیاستدان نااہل نہیں ہوں گے، مگر یہاں سیاستدان نے پوری کی پوری پارٹی نااہل کر دی ہے، تو پوری جماعت نااہل کر دی ہے. تو بس یہ پوزیشن ہے جی. اور خیر دوسری جماعت مسلم لیگ نون کو بہت فائدہ ہو کہ یہ ساری چیزیں بنے ہی ان کے لیے جا رہی ہیں. یہ ساری سچویشن جو صورتحال جو ایک زائچے کھنچ رہے ہیں، جو تصویر ڈرا ہو رہی ہے مسلم لیگ نون کے لیے ہو رہی ہے، تو ان کو فائدہ ہوگا. لیکن ہاں الیکشن کی ساکھ ختم ہو گئی ہے. اب الیکشن ہوں نہ ہوں، نتائج سے لے کے ہر چیز تک اب صرف اور صرف ڈبہ ہے. اور میں آپ کو ایک بات بتاؤں، ایک شخص بھی مجھے بتائیے گا میڈیا سے بلانگ کرتا ہوا جو اس فیصلے کو سپورٹ کر رہا ہو، یہ ڈر گئے ہیں، PTI کے ووٹر سے ڈر گئے، اور خوف آتا ہے ان کو PTI کے ووٹر کو ووٹ دیکھ کے. اسی لیے رات 12 بجے تک الیکشن کمیشن نے ٹکٹوں کا اناؤنسمنٹ رکھا. اور رات 12 بجے پلان C کون سا لے کے آئیں گے پاکستان تحریک انصاف والے. تو اب ساری بات انہوں نے ریویو میں ہی جانا ہے. ہاں آج قاضی فائز عیسیٰ صاحب نہیں، ثاقب نثار لگ رہے تھے، جسٹس منیر لگ رہے تھے، اور انتقام لیتے ہوئے نظر آ رہے تھے. پتہ چل رہا تھا 2018 میں نا کا بدلہ وہ لیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. قاضی فائز صاحب نے قاضی فائز صاحب فیصلہ مجھے نہیں لگا. آپ کو لگا تو مجھے کومنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. بہرحال ہر لحاظ سے سپریم کورٹ کی ساکھ مجھے تو مجروح نظر آئی. اب کیسا الیکشن ہوگا مجھے تو کچھ نہیں پتہ چل رہا کہ اس الیکشن یہ کیوں اربوں روپے ضائع کر رہے ہیں. میں بس یہی کہوں گا. کمنٹ سیکشن میں مجھے ضرور بتائیے گا. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.